आकाशवाणी औरंगाबाद है। अब आप बशीरुद्दीन चिश्ती से इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले खास खबरों की सुर्खियां। पार्लियामेंट की नई इमारत का आइंदा 28 मई को वजीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के हाथों इफ्तिताह। पार्लियामानी उमूर और सफाकत के मरकजी वजीर ममलकत अर्जुन राम मेघवाल को सौंपा गया कानून और इंसाफ की वजारत का कलमदान। बैलगाड़ी मुकाबलों की इजाजत देने वाले कानून को आईनी हैसियत देने का सुप्रीम कोर्ट का फैसला। कर्नाटक के वजीर आला के तौर पर कांग्रेस पार्टी के सिद्धारमैया और नायब वजीर आला के लिए डीके शिवकुमार की कल हल्फ बर्दारी। रियासत में हाथ के जरिए गंदगी साफ करने का काम मशीनी तरीके से किया जाना जरूरी, वजीर आला शिंदे का इजहार ख्याल। और आईपीएल क्रिकेट मुकाबलों में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने सनराइजर्स हैदराबाद को 8 विकेटों से दी शिकस्त। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी के हाथों आइंदा 28 मई को पार्लियामेंट की नई इमारत का इफ्तिताह अमल में आएगा। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने ये इत्तला दी। कुल 13 एकड़ रकबे पर यह इमारत तामीर की गई है। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत तामीर की गई इस 4 मंजिला नई पार्लियामेंट इमारत में लाउंज, कुतुबखाना, कमेटी रूम्स, रेस्टोरेंट और गाड़ियां पार्क करने की सहूलियात दस्तयाब है। नई इमारत में दाखिले के लिए 6 दरवाजे हैं। लोकसभा में 1000 और राज्यसभा में 400 अफराद के लिए नशिस्तों का इंतजाम किया गया है। पार्लिमानी उमूर और सफाकत के मरकजी वजीर ममलकत अर्जुन राम मेघवाल को कानून और इंसाफ की वजारत का कामकाज सौंपा गया है। इससे कबल ये कलमदान किरण रिजिजू के पास था। रिजिजू को अब जियो साइंस का महकमा सौंपा गया है। कानून और इंसाफ के मरकजी वजीर ममलकत रहे एसपी सिंह बाघेल का कलमदान भी तब्दील किया गया है। वजीर मौसूफ अब सेहत और खानदानी बहबूद की वजारत संभालेंगे। 26/11 के मुंबई में हुए दहशतगर्द हमले के मामले में अहम मुल्जिम तहूर राना को भारत लाने के लिए वजारत खारजा मुसलसल अमरीकी हुक्काम के राब्ते में है। वजारत के सेक्रेटरी विनय मोहन कोतरा ने यह इत्तला दी। वो कल नई दिल्ली में अखबारी नुमाइंदों से बात कर रहे थे। अमेरिका की कैलिफोर्निया अदालत ने तहूर राना को भारत के हवाले करने के लिए राह हमवार करने वाला हुक्मनामा जारी किया है। कोतरा ने कहा कि राना की भारत हवालगी का अमल तेजी से हो, इसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं। अदालत उज़्मा ने महाराष्ट्र में बैलगाड़ी मुकाबलों, तमिलनाडु में जलीकट्टू और कर्नाटक में कंबाला खेलों को आईनी हैसियत देने का फैसला किया है। जस्टिस के.एल. जोसेफ की जेर सदारत बेंच ने कल ये फैसला किया। फैसले पर इत्मीनान का इजहार करते हुए नायब वजीर आला देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि उन्हें खुशी है कि अदालत ने बैलगाड़ी मुकाबलों से मुतालिक रियासती हुकूमत के वज़ा किए गए कानून को आईनी ठहराया है। उन्होंने कहा कि जिस वक्त अदालत ने इन मुकाबलों पर पाबंदी आयद की थी, उस वक्त मैंने वजीर आला के तौर पर खुद इस कानून को वज़ा किया था। अदालत उज़्मा के इस फैसले का रियासत के महसूल, मवेशियों की अफजाइश और दूध कारोबार के वजीर राधा कृष्ण विखे पाटिल ने इस्तकबाल किया है। पाटिल ने कहा कि यह फैसला बैलगाड़ी के मुकाबलों के चाहने वालों और किसानों की जीत है। उन्होंने बताया कि 12 बरसों की सभी की कोशिशों से ये कामयाबी हासिल हुई है। राष्ट्रवादी कांग्रेस की रहनुमा सुप्रिया सुले और रुकने पार्लियामेंट डॉक्टर अमूल कोल्हे ने भी अदालत के इस फैसले का इस्तकबाल किया है। वजीर आला एकनाथ शिंदे ने कहा है कि रियासती हुकूमत ज्यादा से ज्यादा रोजगार पैदा करने की कोशिश कर रही है। वजीर आला की खुसूसी मौजूदगी में कल मुंबई में छत्रपति शाहू महाराज युवा शक्ति रोजगार रहनुमाई कैंप का इफ्तिताह अमल में आया। इस मौके पर अपने खिताब में वजीर आला ने कहा कि नौजवानों के हाथों को काम मिलना चाहिए और उनके जहन को नए ख्यालात से आरास्ता किया जाना चाहिए। इसी से सही मानों में समाज की तरक्की होती है। उन्होंने कहा कि हर एक को रोजगार, हुकूमत की इस पॉलिसी के तहत इस रोजगार रहनुमाई कैंप का इनेकाद किया गया है। इसी तरह रियासत के 288 असेंबली हलकों में इन रहनुमाई कैंपों का इनेकाद किया जाएगा। कर्नाटक के गवर्नर थावरचंद गहलोत ने असेंबली में कांग्रेस पार्टी के ग्रुप लीडर सिद्धारमैया को वजीर आला और डीके शिवकुमार को नायब वजीर आला ओहदे और दीगर वज़रा को हल्फ बर्दारी की दावत दी है। कल बंगलुरु में कांग्रेस अराकीन असेंबली की मीटिंग में वजीर आला के तौर पर सिद्धारमैया और नायब वजीर आला के लिए डीके शिवकुमार के नामों का ऐलान किया गया। नई हुकूमत कल बंगलुरु में हल्फ लेगी। ये खबरें आकाशवाणी औरंगाबाद से नश्र की जा रही हैं।
وزیر اعلیٰ ایک ناتھ شندے نے کہا ہے کہ ریاست میں گندگی کی صفائی کا کام مشینی طریقے سے کیا جانا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ کل ممبئی میں مہاتما پھولے پسماندہ طبقہ ترقیاتی کارپوریشن اور مہاپریت کے زیر اہتمام ریاستی سطح کی کانفرنس نمستے سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے تجویز پیش کی کہ بلدیاتی اداروں کو گندگی کی صفائی کے لیے مشینیں خریدنی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ نے تیقن دیا کہ مالی دشواریوں کا شکار بلدیاتی اداروں کو سماجی انصاف کے ریاستی محکمے کے ذریعے مشینیں خریدنے کے لیے مالی تعاون کیا جائے گا۔ اسی بیچ وزیر اعلیٰ نے کل ممبئی میں نالوں کی صفائی کا کام کا ذاتی طور پر معائنہ کیا۔ پربھنی ضلع پولیس محکمے میں سن 2001 کی بھرتی میں منتخب ہوئے ایک امیدوار کو زلزلے سے نقصان زدہ ہونے کا نقلی صداقت نامہ تیار کر کے سرکاری ملازمت حاصل کرنے کی کوشش کرنے کا پردہ فاش ہوا ہے۔ اس امیدوار اور دیگر ملزمین کے خلاف دھوکہ دہی کا جرم داخل کیا گیا ہے۔ ضلع ایس پی راگ سدھا آر نے پولیس بھرتی میں چنے گئے امیدواروں کے حکومتی منصوبے یا زلزلے سے متاثر ہونے کے صداقت ناموں کی جانچ کا حکم دیا تھا۔ اس جانچ کے دوران لاتور ضلع کے شیکاپور واڑی کے تکارام پھپگرے نامی امیدوار کو زلزلے سے متاثرہ ایک خاتون کا گود لیا ہوا بیٹا ثابت کرنے والا جھوٹا صداقت نامہ دیے جانے کی بات سامنے آئی ہے۔ اعلیٰ اور تکنیکی تعلیم کے ریاستی وزیر چندرکانت پاٹل نے کہا ہے کہ ریاستی حکومت راستوں پر سامان فروخت کرنے والوں کے بچوں کی تعلیم میں تعاون کرے گی۔ وزیر موصوف کے ہاتھوں کل پونے میں وزیر اعظم سوندھی مہوتسو کا افتتاح عمل میں آیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر موصوف نے کہا کہ خوانچہ فروشوں کے بچوں کی تعلیم کی خاطر ایک فاؤنڈیشن قائم کیے جانے اور اس کے تحت تمام درخواستیں جمع کیے جانے پر سخی افراد کی جانب سے امداد دلوائی جائے گی۔ عثمان آباد سمیت کڑم، واشی، تلجاپور اور نلدرگ شہروں کی سڑکوں اور نالوں کے کام کے لیے 379 کروڑ روپیوں کا فنڈ فراہم کیا گیا ہے۔ تلجاپور کے رکن اسمبلی رانا جگدیش سنگھ پاٹل نے کل یہ اطلاع دی۔ رکن اسمبلی پاٹل نے متعلقہ افسران کو اس کام کا ترقیاتی خاکہ تیار کرنے کی ہدایت دی تھی۔ اس تجویز پر کل محکمہ شہری ترقیات کے پرنسپل سیکرٹری کے ہال میں میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جہاں اسے منظوری دی گئی۔ ایس ٹی کارپوریشن نے اورنگ آباد پونے راستے پر الیکٹرک شیوائی بسوں کی 20 پھیریاں روزانہ کیے جانے کی منصوبہ بندی کی ہے۔ یہ ایئر کنڈیشن بسیں 80 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چلیں گی۔ پرہار اپنگ کرانتی تنظیم نے اورنگ آباد کے سرکاری میڈیکل کالج اور اسپتال میں معذوری کا صداقت نامہ حاصل کرنے کے لیے علیحدہ کھڑکی شروع کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ تنظیم کے شہر صدر دتا سالکر کی قیادت میں کل ایک وفد نے سرکاری کالج و اسپتال کے ڈین ڈاکٹر سنجے راٹھوڑ سے ملاقات کی اور اس خصوص میں محضر پیش کیا۔ انڈین پریمیئر لیگ IPL کرکٹ مقابلوں میں کل رائل چیلنجرز بنگلور نے سن رائزرز حیدرآباد کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی۔ حیدرآباد کی ٹیم نے پہلے بلے بازی کرتے ہوئے 186 رنز بنائے۔ جواب میں بنگلور کی ٹیم نے 19ویں اوور میں 2 وکٹوں کے نقصان پر 187 رن بنائے۔ وراٹ کوہلی نے 63 گیندوں میں سنچری بنائی۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ پارلیمنٹ کی نئی عمارت کا آئندہ 28 مئی کو وزیر اعظم نریندر مودی کے ہاتھوں افتتاح۔ پارلیمانی امور اور ثقافت کے مرکزی وزیر مملکت ارجن رام میگھوال کو سونپا گیا قانون اور انصاف کی وزارت کا قلمدان۔ بیل گاڑی مقابلوں کی اجازت دینے والے قانون کو آئینی حیثیت دینے کا سپریم کورٹ کا فیصلہ۔ کرناٹک کے وزیر اعلیٰ کے طور پر کانگریس پارٹی کے سدھارمیہ اور نائب وزیر اعلیٰ کے لیے DK شیو کمار کی کل حلف برداری۔ ریاست میں ہاتھ کے ذریعے گندگی صاف کرنے کا کام مشینی طریقے سے کیا جانا ضروری، وزیر اعلیٰ شندے کا اظہار خیال۔ اور IPL کرکٹ مقابلوں میں رائل چیلنجرز بنگلور نے سن رائزرز حیدرآباد کو 8 وکٹوں سے دی شکست۔ اسی کے ساتھ آکاش وانی اورنگ آباد سے علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔